अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नासिरीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है। आज की वीडियो में हम एक और कहानी के ज़रिए अरबी बोलना सीखेंगे और ये कहानी बाजार से मुतल्लिक है जो कि अल क़िराअतुर राशिदा किताब से ली गई है। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप हज़रात से एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। उमर कहता है खालिद से, हल ज़ुरता सूक़ हाज़ल बलद या सदीक़ी। हल ज़ुरता सूक़ हाज़ल बलद या सदीक़ी। हल ज़ुरता, क्या तुमने देखा है, सूक़ हाज़ल बलद, इस शहर की बाजार, इस शहर की मार्केट या इस शहर का बाजार, या सदीक़ी, ऐ मेरे दोस्त। हल ज़ुरता सूक़ हाज़ल बलद या सदीक़ी, क्या तुमने इस शहर का बाजार देखा है ऐ मेरे दोस्त। हैव यू विजिटेड द मार्केट ऑफ दिस सिटी ओ माई फ्रेंड। तो खालिद जवाब देता है, ला या अखी, ला या अखी, ला नहीं, या अखी ऐ मेरे भाई, ला या अखी नहीं मेरे भाई, नो माई ब्रदर, यानी इस शहर की जो मार्केट है वो मैंने नहीं देखा है। आगे खालिद कहता है, फ़इन्नी गरीबुन जदीदुन फ़ी हाज़ल बलद। फ़इन्नी गरीबुन जदीदुन फ़ी हाज़ल बलद। फ़इन्नी, क्योंकि मैं, गरीबुन अजनबी हूँ, जदीदुन नया हूँ, फ़ी हाज़ल बलद, इस शहर में। फ़इन्नी गरीबुन जदीदुन फ़ी हाज़ल बलद, मैं तो इस शहर में बिल्कुल नया अजनबी हूँ। आई एम अ वेरी न्यू स्ट्रेंजर इन दिस सिटी। आगे खालिद कहता है, ला आरिफु तरीक़, मैं रास्ता नहीं जानता। ला आरिफु, मैं नहीं जानता, अत्तरीक़, रास्ता। आई डोंट नो द वे। आगे उमर कहता है खालिद से, ताआला मई या अखी। ताआला मई या अखी, मेरे साथ आओ मेरे भाई। ताआला, आओ, मई, मेरे साथ, या अखी, मेरे भाई। कम विद मी माई ब्रदर। फ़इन्नी ज़ाहिबुन इला सूक़। फ़इन्नी ज़ाहिबुन इला सूक़। फ़इन्नी, क्योंकि, ज़ाहिबुन, जा रहा हूँ। फ़इन्नी, क्योंकि मैं, ज़ाहिबुन, जा रहा हूँ, इला सूक़, बाजार। फ़इन्नी ज़ाहिबुन इला सूक़, मैं बाजार जा रहा हूँ। आई एम गोइंग टू द मार्केट। लिअश्तरिया बाज़ल हवाइज। लिअश्तरिया बाज़ल हवाइज। लिअश्तरिया, ताकि मैं खरीदूँ, बाज़, कुछ, अल हवाइज, ज़रूरी चीज़ें। लिअश्तरिया बाज़ल हवाइज, ताकि कुछ ज़रूरी चीज़ें खरीदूँ, या मैं बाजार इसलिए जा रहा हूँ ताकि मैं कुछ ज़रूरी चीज़ें खरीदूँ। टू बाय सम नेसेसिटीज़। इसके बाद है, वनरजिउ क़ब्ल अल मग़रिब इंशाअल्लाह। उमर खालिद से कहता है, वनरजिउ क़ब्ल अल मग़रिब इंशाअल्लाह, और हम मग़रिब से पहले वापस आ जाएंगे इंशाअल्लाह। और आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं, वनरजिआ क़ब्ल अल मग़रिब इंशाअल्लाह, तो मतलब होगा कि हम मग़रिब, और ताकि हम मग़रिब से पहले वापस आ जाएं इंशाअल्लाह। एंड वी विल रिटर्न बिफोर मग़रिब। फ़इन्न सूक़ गैरु बईद, ये उमर खालिद से कहता है, फ़इन्न सूक़ गैरु बईद। फ़इन्न, क्योंकि, अस्सूक़, बाजार या मार्केट, गैरु बईद, दूर नहीं है। फ़इन्न सूक़ गैरु बईद, क्योंकि बाजार ज़्यादा दूर नहीं है। बिकॉज द मार्केट इज़ नॉट फार। आगे खालिद उमर से कहता है, जब बाजार पहुंच जाता है तो कहता है, माशा अल्लाह हादिही सूक़ुन कबीरा। माशा अल्लाह हादिही सूक़ुन कबीरा। माशा अल्लाह, हादिही, यह, सूक़, बाजार, कबीरा, बड़ा। हादिही सूक़ुन कबीरा, ये एक बड़ा बाजार है या ये एक बड़ी मार्केट है। माशा अल्लाह, दिस इज़ अ बिग मार्केट। वद्दकानीनु नज़ीफ़तुन जमीला। खालिद कहता है, वद्दकानीनु नज़ीफ़तुन जमीला, और दुकानें साफ सुथरी और खूबसूरत है। वद्दकानीन, ये दुकान की जमा है दकानीन, और दुकानें, नज़ीफ़ा, साफ सुथरी हैं, जमीला, और खूबसूरत है। एंड द शॉप्स आर क्लीन एंड ब्यूटीफुल। वमा हाज़ा दुक्कानु, वमा हाज़ा दुक्कानुल जमीलु इलल यमीन या उमर। खालिद उमर से पूछता है, वमा हाज़ा दुक्कानुल जमील इलल यमीन या उमर, और ये दाईं तरफ खूबसूरत दुकान किस चीज़ की है ए उमर। वमा हाज़ा दुक्कानु, वमा, वा मतलब और, मा मतलब क्या, हाज़ा मतलब यह, दुकान मतलब दुकान, अल जमील, खूबसूरत,
اور یہ خوبصورت دکان کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ یہ خوبصورت دکان کس چیز کی ہے؟ الی الیمین دائیں طرف، یا عمر اے عمر، وما هذا الدکان الجمیل الی الیمین یا عمر، اور یہ دائیں طرف خوبصورت دکان کس چیز کی ہے اے عمر؟ اینڈ واٹ از دس بیوٹیفل شاپ آن دا رائٹ او عمر؟ هذا دکان فاکہانی، عمر کہتا ہے خالد کو جواب دیتے ہوئے، هذا دکان فاکہانی الا تری الی الفواکہ، هذا یہ دکان فاکہانی پھلوں کی دکان ہے، دکان فاکہانی پھلوں کی دکان ہے، هذا دکان فاکہانی الا تری الی الفواکہ، کیا تم پھلوں کی طرف نہیں دیکھتے؟ یعنی پھل لگے ہوئے ہیں تو ظاہر سی بات ہے یہ پھلوں کی دکان ہے۔ This is a fruit shop. Do you not see the fruits? وَتَرَى النَّاسَ يُسَاوِمُونَ الْفَاكِهَانِيَّ فِيهَا، وَتَرَى النَّاسَ يُسَاوِمُونَ الْفَاكِهَانِيَّ فِيهَا، اور لوگوں کو دکاندار سے سودا کرتے ہوئے نہیں دیکھتے اس میں، یعنی اس مارکیٹ میں، اس دکان میں دیکھیں آپ کیا ہے، لوگ کیا ہے دکاندار سے سودا کر رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے یہ دکان کس کی ہوگی؟ پھلوں کی۔ وَتَرَى النَّاسَ يُسَاوِمُونَ الْفَاكِهَانِيَّ فِيهَا، اور لوگوں کو دکاندار سے سودا کرتے ہوئے نہیں دیکھتے اس میں، فاکہانیہ یعنی پھل فروش جو ہوتے ہیں۔ اینڈ ڈو یو ناٹ سی پیپل بارگیننگ ود دا فروٹ سیلر ان اٹ، انا اريد ان اشتری شیئا من الفواکہ، آگے عمر کہتا ہے انا اريد ان اشتری شیئا من الفواکہ، انا اريد میں چاہتا ہوں، ان اشتری خریدنا، شیئا من الفواکہ کچھ پھل یا پھلوں میں سے کچھ پھل، شیئا کچھ، من الفواکہ پھل، انا اريد ان اشتری شیئا من الفواکہ میں پھلوں میں سے کچھ خریدنا، کچھ پھل خریدنا چاہتا ہوں۔ I want to buy something from the fruits۔ الجوافہ والبرتقال، وہ کچھ پھل کون سے ہیں؟ الجوافہ والبرتقال، امرود اور سنترا، گواوا اینڈ اورنج۔ فإنی اريد ان ادعو بعض الاخوان الى الفطور بکرہ، فإنی اريد ان ادعو بعض الاخوان الى الفطور بکرہ، فإنی اريد کیونکہ میں چاہتا ہوں، ان ادعو بلانا، بعض الاخوان بعض بھائیوں کو یا بعض دوستوں کو، الى الفطور ناشتے پر، بکرہ کل صبح۔ عمر کہہ رہا ہے خالد سے میں پھل خریدنے کے لیے آیا ہوں کیونکہ کل صبح میں اپنے کچھ بھائیوں کو ناشتے کے لیے بلانا چاہتا ہوں۔ فإنی اريد ان ادعو بعض الاخوان الى الفطور بکرہ، کیونکہ میں کچھ بھائیوں کو کل صبح ناشتے پر بلانا چاہتا ہوں۔ I want to invite some brothers for breakfast tomorrow۔ الجوافۃ غالیۃ جدا فی هذه الایام، امرود بہت مہنگا ہے ان دنوں میں، یعنی ان دنوں میں امرود بہت مہنگا ہے۔ الجوافہ امرود، غالیۃ جدا بہت مہنگا ہے، فی هذه الایام ان دنوں میں، گواوا is very expensive these days۔ والبرتقال حامض ولا بأس بالموز، والبرتقال اور سنترا حامض کھٹا ہے، ولا بأس بالموز اور کیلا ٹھیک ہے، اور کیلا لینے میں مطلب کوئی حرج نہیں۔ والبرتقال حامض ولا بأس بالموز، and the orange is sour but the banana is fine۔ تفضل یا اخی نساوم الفاکہانیہ، وہ آگے کہتا ہے تفضل یا اخی، میرے بھائی آگے بڑھو، ہم دکاندار سے سودا کرتے ہیں یعنی مول بھاؤ کرتے ہیں۔ نساوم الفاکہانیہ، تفضل یا اخی نساوم الفاکہانیہ، میرے بھائی آگے بڑھو، ہم دکاندار سے سودا کرتے ہیں۔ پلیز گو اہیڈ مائی برادر، لیٹ اس بارگین ود دا فروٹ سیلر۔ احسن ان نشتری الفواکہ من سوق الخضر بکرہ، احسن ان نشتری الفواکہ من سوق الخضر بکرہ، احسن بہتر ہے، ان نشتری الفواکہ کہ ہم خریدیں پھل، من سوق الخضر سبزی منڈی سے، بکرہ کل صبح۔ احسن ان نشتری الفواکہ من سوق الخضر بکرہ، بہتر ہے کہ ہم کل صبح سبزی منڈی سے پھل خریدیں۔ It is better that we buy fruits from the vegetable market tomorrow فإن الفواكه والثمار فيها كثيرة ورخيصة، فإن الفواكه والثمار فيها كثيرة ورخيصة، فإن الفواكه کیونکہ پھل، والثمار اور میوے، فیہا وہاں یعنی سبزی منڈی میں، کثیرہ زیادہ ہیں، ورخیصہ اور سستے ہوتے ہیں۔ فإن الفواكه والثمار فيها كثيرة ورخيصة، کیونکہ پھل اور میوے وہاں زیادہ اور سستے ہوتے ہیں۔ Because the fruits and produce
देयर आर प्लेंटीफुल एंड चीफ। हादा हुआ राय, यही राय बेहतर है या यही सही फैसला है। दिस इज द राइट ओपिनियन या दिस इज द राइट आइडिया। मुहतरम नासिरीन इकराम, उम्मीद है कि आपको इस कहानी के ज़रिए बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। ये इस कहानी का पहला हिस्सा है, दूसरा भी हिस्सा आएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।